फाजिल अदालत ने आज जो अपना फैसला सुनाया है उसके ऊपर जो क्वेश्चन जो मैं समझता हूँ वो अवाम में मकबूलियत पकड़ेगा वो ये है कि अब वाकई हमारी खुद मुख्तारी को इस तरह पमाल करने के लिए बैरूनी कुव्वतें जो हैं वो अपना किरदार अदा करती हैं। यानी कि आपको जी जी इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स को यूएन इंटरनेशनल सेक्रेटरी जनरल को खत लिखें ठीक कहें कि हमें इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स चाहिए, ठीक हम इलेक्शंस करने जा रहे हैं 6 महीने में 3 महीने में जो भी मदद है जो भी टाइम है, और एक हमें टीम ऑफ ऑब्जर्वर्स चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम ऑन द अदर साइड। मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शिराज़ी। नाज़रीन, आज के दिन में अदालती हवाले से अगर देखें तो बड़ा अहम है, बड़े अहम केसेस लगे हुए थे, एक बड़ा अहम फ़ैसला भी आया। साइफ़र केस के हवाले से अगर सबसे पहले बात कर लें, उसका आज फ़ैसला आया और उसमें नाज़रीन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी की साइफ़र केस में सज़ा के ख़िलाफ़ अपील जो थी उसको मंजूर करते हुए दोनों की सज़ा कलअदम करार दे दी और उनको बरी कर दिया। अब जहाँ तक शाह महमूद कुरैशी साहब की बात है तो मेरा नहीं ख्याल कि उन पर मज़ीद कोई केसेस हैं। शायद इसके बाद उनके जो मचलके वगैरह हैं वो जमा करवा के तो उनको तो कैद से आज़ादी मिल जाएगी। लेकिन जहाँ तक बानी पीटीआई की बात है तो उनके कुछ केसेस अभी फंसे हुए हैं जिस पे अभी मज़ीद चलना है। अगर लिस्ट की बात करें तो छोटे बड़े बहुत सारे केसेस हैं, तकरीबन 150 प्लस जो बताया जाता है तहरीक इंसाफ की जानिब से कि उन पे केसेस हैं। तो उनको अगर पिछले दिनों में दौरान निकाह इद्दत का केस जो था उसकी भी दौरान इद्दत निकाह का केस जो था उसकी भी डिटेल अगर सामने आ जाती, उसका भी फ़ैसला सुना दिया जाता और अगर उसमें भी उनकी बरियत हो जाती तो शायद एक्सपेक्ट किया जा सकता था कि आज बानी पीटीआई को भी जेल से रिहाई मिल सकती थी। लेकिन अब वो केस चूँकि दूसरी अदालत मुंतकिल कर दिया गया, दूसरे जज साहब को मुंतकिल कर दिया गया और उसमें भी हमने देखा कि बड़ा कुछ अजीब सा ही उस दिन भी सूरत हाल रही। जो कानूनी माहिरीन थे वो भी कहते रहे कि ऐसा नॉर्मली होता नहीं है कि जिस दिन जज साहब ने फ़ैसला सुनाना हो उस दिन वो फ़ैसला सुनाने की बजाय उसको वापस हाई कोर्ट में भेज देते हैं कि जनाब मुझ पर तो अदम एतमाद कर दिया गया। अदम एतमाद के हवाले से ही अगर बात कर लें तो आज काजी साहब पे भी बज़ाहिर तो अदम एतमाद तहरीक इंसाफ ने कल किया ही था और इस पे लीगल प्ली जो थी इस पे भी बात करेंगे। लेकिन काजी साहब आज भी बेंच का हिस्सा थे और एक बड़ी अहम हेयरिंग चल रही थी नाज़रीन, और वो हेयरिंग थी रिज़र्व सीट्स के हवाले से कि ये जो रिज़र्व सीट्स हैं इनका मैटर सॉर्ट आउट होगा नहीं होगा, क्या बनेगा। रिज़र्व सीट्स के हवाले से आज हम देख रहे थे, इसमें हमने देखा है कि बड़े अहम रिमार्क्स थे जो कि स्पेशली फुल बेंच ने आज ये सुनी है। आज हेयरिंग हुई है, लाइव इसकी हेयरिंग चल रही थी जो कि हम लोग भी देख रहे थे। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में 13 रुकनी बेंच था नाज़रीन, जिस पे मुश्तमिल फुल कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों से मुतालिक इसकी समाअत की। चूँकि जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा जो थी वो अदालत के बाद फुल कोर्ट का हिस्सा नहीं थी। नाज़रीन, समाअत का आगाज़ हुआ, दोनों जानिब से वकला पेश हुए। ये मामला असल में जो है वो है कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बली की 55 नशिस्तें हैं जो कि मुतनाज़े हो चुकी हैं, जो कि ये कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन ने दूसरी जमातों को बांट दी क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद कैंडिडेट थे जिन्होंने उसको ज्वाइन किया था, क्योंकि 3 दिन का टाइम दिया था इलेक्शन कमीशन ने कि फ़ाइनल रिज़ल्ट अनाउंस होने के बाद 3 दिन है आप किसी भी सियासी जमात को ज्वाइन कर सकते हैं, उसके बाद आपको रिज़र्व सीट्स मिलेंगी। तो वो उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया, लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम ये आ गई कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने अपनी रिज़र्व सीट्स के लिए कोई एप्लीकेशन नहीं दी हुई थी, कोई लिस्ट जमा नहीं करवाई हुई थी। तो ये मामला अब अदालत में, इसमें बड़े इंटरेस्टिंग किस्म के रिमार्क्स थे नाज़रीन, मैं डेफिनेटली आपके साथ वो शेयर करूँगी। उसके बाद अपने मेहमानों की जानिब चलते हैं। नाज़रीन, इसमें था कि इसमें एक दफ़ा पूछा गया वहाँ पे मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान की जानिब से कि जितनी भी दूसरी हैं जमातें उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की उन्होंने उनको जिनको बांटी गई थी ये सीट्स या जिनको दी गई थी उनके हवाले से उन्होंने उनकी भी राय जानने की कोशिश की। तो तमाम जमातों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त की मुखालफत कर दी। अच्छा जी, बेनिफिशरी जमातों में से कोई अदालत में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हिमायत करती है, ये पूछा गया जनाब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की जानिब से। जैसे कि मैंने अभी कहा कि उन्होंने मुखालफत कर दी, जिस पे ये तासुर मिला। काजी साहब ने रिमार्क्स दिए कि इसका मतलब है आप सब इजाफी मिली हुई नशिस्तें रखना चाहते हैं।
नाज़रीन, जिसका जो हक बनता है उसको अपने हक के मुताबिक चलना चाहिए। अगर ये तरीके इंसाफ का हक नहीं, वैसे तो ये मामला अदालत में, अदालत ज़्यादा बेहतर तरीके से इसको बता सकते हैं या कोई हमें कानूनी माहिरीन मज़ीद इस पर गाइड कर सकते हैं, लेकिन अगर सुन्नी तहत कौंसिल का हक नहीं तो शायद फिर जिनको बांटी गई उनका भी हक नहीं हो सकता, कानूनी माहिरीन ये कहते हैं। जस्टिस अतर मैनुल्लाह साहब ने इस मौके पे बड़े अहम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि क्या इंतखाबी निशान वापस होने से सियासी जमात तमाम हकूक़ से महरूम हो जाती है। इसके अलावा उन्होंने ये कहा कि जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि क्या इंतखाबी निशान वापस होने के बाद आर्टिकल 17 के तहत कायम सियासी जमात ख़त्म हो गई थी? क्या इंतखाबी निशान वापस होने पर सियासी जमात उम्मीदवार खड़े नहीं कर सकती थी? ये उन्होंने बड़े अहम सवालात उठाए। तासुर तो ऐसे दिया गया जैसे सियासी जमात ख़त्म हो गई और जनाजा निकल गया। ये जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब के रिमार्क्स थे। उन्होंने कहा कि क्या ये अख़ज़ कर सकते हैं कि तहरीक इंसाफ बतौर जमात बरकरार थी और मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त भी जमा करवाई गई थी। इस पर जनाब फैसल सदीकी साहब ने जवाब दिया कि PTI ने फहरिस्तें जमा करवाई लेकिन इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम नहीं की। ये तो थी नाज़रीन आज के मामला। इस सब पे बात करते हैं। इसमें कुछ गलतियों के हवाले से भी बात की गई जिसे हाईलाइट किया जस्टिस अतर मैनुल्लाह साहब ने। उन्होंने कहा कि अगर सुन्नी तहत कौंसिल से गलती हुई थी तो इलेक्शन कमीशन तस्हीह कर सकता था। अवाम को कभी भी इंतखाबी अमल से अलग नहीं किया जा सकता और ये चीज़ हम बारहा अपने प्रोग्राम्स में डिस्कस कर चुके हैं कि किसी को भी किसी बड़ी सियासी जमात को अगर इंतखाबी अमल से इस तरह से बाहर कर दिया जाता है तो फिर उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट जो है वो आम आदमी पे पड़ता है, अवाम पे पड़ता है, क्योंकि हर एक की लाइकिंग डिसलाइकिंग होती है सियासी जमातों को लेके, सियासी लीडरान को लेके, तो उस पर बड़ा फ़र्क पड़ता है, वो भी इलेक्शन के बिल्कुल पास आके। नाज़रीन, सब पे बात करते हैं। हमें ज्वाइन किया है मोहम्मद आरिफ भट्ट साहब हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया आरिफ भट्ट साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। आरिफ भट्ट साहब, सबसे पहले तो आ जाते हैं कि ये जो आज फ़ैसला सुनाया गया है साइफ़र केस के हवाले से, मतलब उस फैसले में उनको बरी कर दिया गया। अब आपको क्या लगता है कि ये जो साइफ़र का एक कहा जा रहा था कि ये साजिश कर दी है तहरीक इंसाफ ने, उसको अगर उस एंगल में देखें और तहरीक इंसाफ के दोनों के एंगल्स को देखें, उनको आपस में कंपैरिजन करें और जो आज का फैसला आया है उसको देखें, किस तनाजुर में देखते हैं आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फैज़ा आपका। सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो आज फैसला है ये बड़ा इंटरेस्टेड है। आप ये कह सकती हैं कि पहले अवाम को इसमें इंटरेस्ट था, अब ये अवाम में मकबूल हो जाएगा। अच्छा, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये है कि चले हम जो आपने कहा उसके ऊपर भी बात करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि साइफर का तो पहले वजूद को तस्लीम ही नहीं किया जा रहा था। अगर हम देखें ना तो यही मौजूदा हुकूमत जो उस वक़्त भी बरसर इक़्तिदार थी, तो वो इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे थे कि साइफर नाम की कोई चीज़ है। तो फिर अचानक से इस बात को अंडोज किया गया कि साइफर भी है, फिर उसके ऊपर एक केस भी बना, फिर सजा भी हुई। अब 10 साल की हुई थी कैद बामुशक्कत। जी बिल्कुल। अब नैरेटिव कौन सा तस्लीम किया जाए कि साइफर था ही नहीं या साइफर अब है? साइफर के ऊपर सजा हुई है, उसको फाजिल अदालत ने आज जो अपना फैसला सुनाया है उसके ऊपर जो क्वेश्चन जो मैं समझता हूँ वो अवाम में मकबूलियत पकड़ेगा वो ये है कि अब वाकई हमारी खुद मुख्तारी को इस तरह पमाल करने के लिए बैरूनी कुव्वतें जो हैं वो अपना किरदार अदा करती हैं। क्या इमरान खान ने जो खड़े होकर कहा था कि मेरी इस हुकूमत को गिराने के लिए फ़लाँ हुकूमत से, या उन्होंने नाम भी लिया कि अमेरिका के एक फ्रंट रो के नहीं, थर्ड लाइन के, पहले दर्जे के नहीं, थर्ड जो क्राइटेरिया है उसमें जो डोनाल्ड लू है उनके कहने के ऊपर उनकी हुकूमत को गिराया जा रहा है। तो क्या ये वाकई ये हकीकत है? ये ऐसा होता रहा है? हम जो 74 साल या 75 साल से यही समझते हैं कि पाकिस्तान जो है ये एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, ये एक अपनी खुद मुख्तार हैसियत रखती है, दुनिया में अपना मकाम रखती है। हम आज़ादी का यहाँ पर हर साल 14 अगस्त को एक दिन भी मनाते हैं। तो क्या ये जो तसलसल जिसको एक्सपोज किया इमरान खान ने, जिनके ऊपर ये एलिगेशन है कि सलामती अमूर के ऊपर जो उन्होंने वार किया, ये क्या हकीकत है? बाकी क्वेश्चन तो बात की बात है ना, जो अब तो सजा मुअत्तल होगी। जो मैं अवाम में मकबूलियत की बात कर रहा हूँ मैं वो इस रेफरेंस से बात कर रहा हूँ कि अब मेरे दिल में भी, और जो आम इंसान जहाँ पर पिस रहा है, जो 74 सालों से आज़ादी के ख्वाब देख रहा है, जो यहाँ पर मुआशी तौर पर बिल्कुल मफलूज होकर बैठा हुआ है, वो चाहता है कि बैरूनी कुव्वतों का पाकिस्तान में आखिर किरदार क्या है।
ये सबसे एक जो आने वाले वक्तों में आप देखिएगा फायदा, ये क्वेश्चन ने अब रुकना नहीं है, इस मकबूलियत ने बढ़ना है और इस मकबूलियत को अब संभाला नहीं जाएगा, अब ये जवाब देना पड़ेगा उन ईवानों को। लेकिन भट्ट साहब, कता कलामी के लिए माजरत, आज बैरिस्टर अकील साहब हैं, साइफर केस के बाद उन्होंने बड़ी अहम बातें की हैं, हुकूमत के तर्जुमान बराए कानूनी अमूर हैं बैरिस्टर अकील। उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने इस फैसले पे सवालात खड़े कर दिए हैं। वो कह रहे हैं कि जनाब, कौमी सलामती के अमूर पे कोई मुल्क समझौता नहीं कर सकता, अदालतों को अपने फैसलों पे गौर करने की ज़रूरत है। यानी कि हुकूमती साइड से अगर हम ये समझें कि उनको ये फ़ैसला मुनासिब नहीं लगा, पसंद नहीं आया, या आपको लगता है कि मेरिट्स के ऊपर ये फ़ैसला नहीं है या हकीकतन मेरिट्स के ऊपर है, गलत फ़ैसला बनाया गया था, आपके इस पे क्या राय है? देखिए, जो पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन की तशरीह करती हैं, जो आइन को एक्सप्लेन करती हैं, वो तो हमारी फाजिल अदालतें ही हैं। जो हमारे मोहतरम जो जज साहबान है वही करते हैं, उनके पास ये इख्तियार भी और ये आइन ने उनको दिया है। तो इसके लिए उन्होंने उसके मुताबिक, आइन के मुताबिक जो फैसला किया है, इसके लिए अब उनको जो हुकूमती तर्जमान है, अगर वो चाहें कि वो किसी तरीके से उसे कंट्रोल करने की कोशिश करे, तो ये भी एक गलत नैरेटिव होगा जो अवाम में एक ज़्यादा इश्तियाल लेकर आ सकता है। क्योंकि फाजिल अदालत ने तो डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर जो फैसला था उसको तो मेरिट की बना के ऊपर सुना के दिया ना, बनाया तो इन्होंने ही था। देखिए, अब साइफर क्या बुला है, अब इस बारे में तो यही तो हम मैं आपके साथ जो बात करना चाह रहा हूँ, इसी के लिए तो हर बंदे की यहाँ पर जो 24 करोड़ अवाम है, वो उनकी दिलचस्पी बढ़ गई है कि भी साइफर है क्या, साइफर है क्या। साइफर है जी क्या? जी, मुझे एक छोटा सा ब्रेक लेना है, बट सर मुझे थोड़ा सा मार्जिन दीजिएगा। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। साइफर के ये जो आज रिहाई हुई है, बरी कर दिया गया है, इस पे भी बात करेंगे। ज़ाहिर सी बात, अब रिहाई तो हो ही जाएगी शाह महमूद कुरैशी की भी, लेकिन बानी पीटीआई अभी कुछ केसेस में मजीद उनको टाइम लगेगा, इस पे भी बात करेंगे नाज़रीन। और ये जो रिजर्व सीट्स का मैटर है, इस सब पे बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। बट साहब, जैसे कि आज अकील साहब ने कहा कि जी हुकूमतों को, अदालतों को अपने फैसलों पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है। आपको लगता है कि जैसे अभी हम थोड़ी देर पहले डिस्कशन कर रहे थे कि डेफिनेटली उन्होंने आइन और कानून को मद्देनज़र रखते हुए ये फ़ैसला दिया है, तो वाकई अदालतों को इन फैसलों पे नज़रसानी करने की ज़रूरत है, या थ्रू आउट जो सारे फैसले गए हैं, चाहे वो फिर PMLN के हक़ में हो, चाहे पीपल्स पार्टी के हक़ में हो, या चाहे PTI के हक़ में हो, जिसके भी हक़ में हो, फिर सब पे नज़रसानी की ज़रूरत हो सकती है? देखिए जी, जहाँ तक मैं समझता हूँ कि अदालतों को डिक्टेट नहीं किया जा सकता, उनके फैसलों को ऑन किया जा सकता है। देखिए, अदालतों में जो बैठे जजेस हैं, ये तो जो है आइन के मुताबिक फैसले करते हैं, ये तो हम सभी मानते हैं ना। देखें, पार्लियामेंट मुकन्ना है, ये एक कानून बनाती है, तो पार्लियामेंट को तो मशकूर होना चाहिए कि जजेस उसकी पासदारी के लिए आइन के मुताबिक फैसला करते हैं। अब हमको डिक्टेट करना, मैं नहीं समझता कि ये कोई अच्छी बात है, क्योंकि फैसले को तो ऑन करना चाहिए। उन्होंने आइन और कानून के मुताबिक अगर फैसला दिया है, अब वो जो हुकूमती तर्जमान बात बताना चाहते हैं तो उनको तो खुल के बताना चाहिए। उनको तो ये भी बताना चाहिए कि सलामती उमूर के मामला होते क्या हैं, क्या सलामती हमारी खुददारी, हमारी आज़ादी, हमारी खुद मुख्तारी को किसी जगह पे डैमेज करती है। वो कैसी सलामती होगी जो आपकी खुद मुख्तारी को ही डिफेंड ना करे, आपकी आज़ादी को ही, आपकी खुद मुख्तारी के लिए वो बात ना करे। सलामती तो तब अल्लाह ना करे कि कहीं पे हो कि जहाँ हमारी खुददारी, खुद मुख्तारी और आज़ादी डैमेज होती हो। ये तो अब उनको एक्सप्लेन करना चाहिए हुकूमती तर्जमान को कि इसका मतलब क्या है। और ये साइफर अगर वो समझते हैं कि ये कोई सलामती उमूर का ऐसा सीक्रेट मामला है, तो उसको भी उनको ये एक्सप्लेन करना चाहिए, लेकिन अदालतों को डिक्टेट नहीं करना चाहिए। ये जमहूरियत में कभी भी ऐसा किसी भी जगह पे देखने को नहीं मिला। अल्लाह ना करे पाकिस्तान में भी जो हालात हैं वो उस तरफ जो हम समझते हैं कि जमहूरी कल्चर को पमाल किया जाता है, उनकी रवायात को फ़रोग नहीं दिया जा पा रहा, तो ये भी जो हुकूमती अराकीन है या हुकूमती जो तर्जमान है, उनको सोच लेना चाहिए कि वो जो बात करते हैं वो वसूख से किया करें, उसको एक्सप्लेन भी किया करें, ताकि 24 करोड़ लोग जो है उनकी बात को समझ सकें। देखें, इसमें अगर मैं ये कहूँ कि इसमें अदालतों की कौन सी ना की बात है, उनका कौन सा इसमें मफाद है। उनके पास एक फैसला किया, हुकूमत ने केस बनाया, वो क्या था नहीं था, जैसे हमने पहले भी मैंने आपके आगे कहा कि पहले तो यही जो हुक्मरान के तर्जमान थे वो मानते ही नहीं थे कि साइफर नाम का कोई लेटर आता है, यहाँ पर कोई है ही नहीं।
पहले तो हम इसी कश्मकश में रहे। गया, फिर उसमें बड़ी पहले डिनाई किया ना, पहले डिनाई करने के बाद फिर उसे केस बना दिया। अब सबसे पहले तो हुकूमती तर्जुमान से यही पूछना चाहिए कि पहले आप अपना एक नैरेटिव तो बनाएं कि साइफर था, अगर था तो क्या था, नहीं था तो फिर कैसे आ गया। अदालतों को डिक्टेट करना कोई अच्छी रवायात नहीं है, फैसलों को कौन करना चाहिए। अगर आप समझते इसमें कोई सिकम है तो आप इसके लिए आपके पास अगर साइफर था तो उसके बताए मंदरजात क्या थे, हाँ ये डिकोड करना पड़ता है, और अगर साइफर नहीं था तो फिर साइफर का केस कैसे बनेगा। अब इसे पब्लिक होना चाहिए, मसला ये है। ये अब केस जो है बट साहब वो तो मेरे ख्याल में अदालत में भी पेश नहीं किया गया, तो बड़ा सेंसिटिव मैटर है। मुल्क की सलामती के मामला तो है ना, ठीक है, मामला अदालतों को लगे, कोई एविडेंस उनको उस तरह से नहीं लगे तो उन्होंने साइड लाइन कर दिया, लेकिन साइफर में जिस तरह की लैंग्वेज इस्तेमाल की गई जो उस वक्त हमारे सामने आई थी जब ये सारी डिस्कशंस बड़ी पीक पे थी, तो उसमें था तो ये कुछ इसी किस्म की चीज़ें। देखिए रियलिटी तो देखिए, सलामती से क्या मुल्क हम किसे कहते हैं फायदा? मुल्क क्या किसी ज़मीन का नाम है या बिल्डिंग का नाम है? मुल्क तो यहाँ पर 24 करोड़ लोगों के रहन सहन का नाम है, जो यहाँ रहते हैं, ये मुल्क है। जो हम जो पाकिस्तान की बात करते हैं, जो 24 करोड़ यहाँ पर आवाम रहती है, पाकिस्तान तो उनकी पहचान, उनकी सलामती का ही नाम सलामती अमूर का है, यानी कि वो सलामती के हवाले। अब साइफर को हमने देखना है कि आखिर उसके लिए बात करना पाकिस्तान के किसी ऐसे शहरी पर जो मजदूर है, किसान है, रेहड़ीबान है, रिक्शे वाला है, उसकी सलामती को कैसे डैमेज करता है। अब ये मैं जैसे आपसे ये कहा कि ये अब जो मामलात हैं ये तूल पकड़ेंगे, ये मकबूलियत की तरफ इसलिए जाएगा कि अब इस जदीद दौर में, इस टेक्नोलॉजी में अब कौम को बेवकूफ मजीद नहीं बनाया जा सकता। पहले दीवारों के कान थे फायजा, अब दीवारों की आंखें हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, दीवारों के कानों के साथ साथ दीवारों की आंखें हैं। सो बी केयरफुल, हुकूमत को भी और अपोजिशन को, दोनों को, कि अब सोशल मीडिया बड़ा एक्टिव है तो हर चीज़ सामने आ जाती है। अच्छा बट साहब, अगर आज के दूसरे केस के हवाले से आए जिसमें रिजर्व सीट्स का मैटर था, हमने देखा लाइव हेयरिंग थी, बड़ी इंपॉर्टेंट वहाँ पे डिस्कशंस हुई, बड़ी इंपॉर्टेंट वहाँ पे रिमार्क्स दिए गए। अच्छा, मेरे लिए जो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ थी, बजाय इस बात के कि हम मज़ीद डिस्कशन को आगे लेके जाएँ, वहाँ पे चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने पूछा कि जितनी भी बेनिफिशरी जमातें हैं जिनको यानी कि वो सीटें बांटी गई थी, उन जमातों में से कोई अदालत में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की हिमायत करती है, यानी कि ये उस कॉन्टेक्स्ट में पूछा गया था कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को उसकी सीटें वापस मिल जानी चाहिए। इंटरेस्टिंगली तमाम जमातों ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त की मुखालफत कर दी। ये बड़ा इंटरेस्टिंग था, मतलब अपना हक तो ले लिया सो ले लिया, दूसरे का हक भी ले लिया और उस पर काबिज होने के लिए बजिद हैं कि नहीं हमारे पास ही रहना चाहिए। कैसी बात है जी, ये कुदरत का कमाल है फायजा कि ये जिस इंतखाबी अमल को अवाम के सामने जमहूरियत का नाम लेकर ये बताया जा रहा है कि ये अवाम का स्टेक है और अवाम जिसे चाहेंगे और जिस तरफ अवाम का रुझान होगा वही पार्टी जो है बरसे इक़्तिदार रहेगी और उनके फैसले करेगी। और कैसी बात है, जो मैं आपको बताया, कुदरत का कमाल ये है कि सभी एक्सपोज हैं कि अब ये देखें, ये जो डेमोक्रेसी का जो तरीकाकार है उसमें तो यही है ना कि हम एक दूसरे का मैंडेट का ख्याल रखें। अब वो लोग जो अपनी रिजर्व सीटें लेकर खुश हैं और नहीं चाह रहे कि दूसरे की जो रिजर्व सीटें हैं वो उनको मिलनी चाहिए, तो ये अवाम से क्या भोंडा मजाक नहीं है? क्या वो 24 करोड़ लोगों से जिनसे ये वोट की बात करते हैं उनके ऊपर एक सवालिया निशान नहीं है? भाई आपने करना क्या है वोट से? वोट से तो आपने सिर्फ वाइन की पासदारी करनी है ना, या अपना कोई तसलसल जमाना है, या माल पानी कमाना है, या यहाँ पर करप्शन के लिए, रूज के लिए अपना एक सेक्टर बनाना है। और उन्होंने क्या करना? तो यही तो मसला है, यही तो जमात के कुर्सी की तो दौड़ होती है फैसला। यही तो कुदरत का कमाल है कि एक्सपोज हो रहा है हर पोर्शन। ये डेमोक्रेसी का जो सिलसिला जिसको हम इंतखाबी अमल समझते हैं, जो जैसे जिस ट्रक की बत्ती के पीछे अवाम को लगाया गया है, ये आहिस्ता आहिस्ता मेरे जैसा आम इंसान, मैं ये समझूंगा कि ये शौर नीचे तक डिलीवर हो रहा है इस वक्त। जो इसको देहात में बैठा हुआ किसान का जो जिम्मेदार का मजारा है वो भी इस बात को देख रहा है कि आखिर ये पाकिस्तान में खेल क्या खेला जा रहा है। ये जमहूरियत के नाम पर जिसके लिए ये तमाम अवाम के लिए सदके वारी जाते हैं, इनका आखिर में बंडर बांट क्या है? ये जो फैसला ये नतारा कर देगा, आप देख लीजिएगा। और ये जो रिमार्क्स हैं और ये जो बातें हैं जो अब मैं और आप यहाँ पर बैठकर अवाम के सामने उनकी जो अवामी अदालत में जब डिस्कस करते हैं तो उनको इस बारे में ज़रूर तसव्वुर, उनके जो कंसेप्ट है वो इम्प्रूव करेगा, उसकी विजडम को यह स्ट्रॉन्ग करेगा कि ये आखिर हकीकत क्या है। हम भी यही चाहते हैं कि अवाम को हकीकत जो है वो समझ में आ जानी चाहिए कि यहाँ पर ये जमहूरियत के नाम पर इंतखाबी अमल का जो सिलसिला है ये अवाम की फलाह बिका के लिए नहीं है,
یہ اگر عوام کی فلاح بقا کے لیے تو ایک دوسرے کا مینڈیٹ کا خیال رکھیں. اگر سنی اتحاد کے پاس سیٹیں چلی بھی جائیں گی, کیا وہ پاکستانی نہیں ہیں؟ کیا وہ پاکستانی حلف کی پاسداری نہیں کرتے؟ کیا ان میں جو بیٹھے ہیں لوگ وہ ہیں, وہ کیا پرائے ہیں؟ مل جل کے یہاں پر عوامی فلاح کے لیے کام کرنا شروع کر دیں. لیکن ایسا نہیں ہے. ان کو دیوار پہ لگانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ کی بات نہیں ہے, ان کا سٹیک لگا ہوا ہے کہ انہوں نے یہاں پر جو بزنس کرنا ہے, جو کاروبار کرنا ہے, جو کرپشن کے ذریعے اپنے ساتھ جڑے لوگوں کو نوازنا ہے, وہ اس میں فٹ نہیں بیٹھتے. اچھا, تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جس طرح کے آج ریمارکس تھے ججز کے, کیا یہ ریزرو سیٹس مل جائیں گی سنی اتحاد کو؟ یہاں پہ یہ بھی بڑا سوال کھڑا ہو گیا ہے کہ تحریک انصاف ابھی بھی رجسٹرڈ جماعت ہے, اس کو کالعدم قرار نہیں دیا گیا, اس کی رجسٹریشن جو تھی وہ منسوخ نہیں کی گئی. دوسری جانب یہ بڑا سوال اٹھ کے آیا ہے کہ کیا الیکشن کمیشن کو یہ اختیار ہے کہ کسی کو خود ہی آزاد ڈکلیئر کر دے؟ اب اگر یہ پیچھے فیصلوں میں چلے جاتے ہیں جس میں وہ سمبل لے لیا گیا, اس کے بعد الیکشن کمیشن نے ان کو آزاد ڈکلیئر کر دیا, پھر انہوں نے آزاد کینڈیڈیٹ کے طور پہ الیکشن لڑا, تو یہاں پہ یہ بھی تو سوال اٹھ جاتا ہے کہ اگر وہ رجسٹرڈ جماعت تھی اور کسی بھی جماعت کو جوائن کرنا تھا تو وہ تحریک انصاف کو بھی کر سکتے تھے. بٹ صاحب جی بالکل, دیکھیں جی ریئلٹی تو یہی ہے, میں نے اور آپ نے بھی دیکھا, بلکہ 24 کروڑ عوام نے دیکھا کہ تمام فیصلے اجلت میں کیے گئے ہیں. یقیناً میں یہ تو نہیں کہتا کہ اس میں اس کے مقاصد کیا تھے, لیکن یہ ضرور تھا کہ ٹارگٹ ضرور کیا گیا. اچھا, اب اگر آپ تحریک انصاف کو ان کو الیکشن کی باغ دور سے دور رکھنا چاہتے ہیں تو پھر ان کو کالعدم قرار دے دیں. اس کے لیے عدالتیں موجود ہیں, عدالتیں ان کے اوپر بین لگا دیں. اب وہاں پر جو عوامی طاقت جس کے لیے ہم کہتے ہوتے ہیں کہ جمہور کی حکومت, ڈیموکریسی, اب اس نے اگر ان لوگوں کو الیکٹ کیا ہے جن کی دوسرے لفظوں میں تحریک انصاف کے لوگ نمائندگی کر رہے تھے, اگر ان کے پاس ووٹ چلا گیا ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسا کوئی افینس بھی تحریک انصاف کے پاس نہیں لگا جس میں ان کو کالعدم قرار دیا جائے یا ان کو بین لگا دیا جائے, تو پھر ان کے مینڈیٹ کو تسلیم کرنے میں پرابلم کیا ہے؟ مجھے تھوڑا سا بٹ سا مارجن دیجیے گا. ناظرین, اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے ظفر ہلالی صاحب ہیں, سینئر اینالسٹ ہیں. بہت شکریہ ظفر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ظفر صاحب, 2 عدالتی بڑے اہم کیس چل رہے تھے, ایک سائفر کے حوالے سے, دوسرا ریزرو سیٹس کے حوالے سے. سائفر میں جو آج ان کو بری کیا گیا ہے اس کیس سے, شاہ محمود قریشی کو, بانی پی ٹی آئی کو, اس میں حکومت کی جانب سے ہمیں اعتراض نظر آیا, اور وہ بیرسٹر عقیل نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ عدالتوں کو چاہیے اپنے فیصلوں پہ نظر ثانی کریں. آپ اس کیس کے یہ جو ابھی آج فیصلہ ہے اس کو میرٹس پہ کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ کیس کبھی ہونا ہی نہیں تھا. یہ جو ان کے خلاف جو کہا ہے کہ انہوں نے قانون توڑا ہے اور انہوں نے کوئی اسٹیٹ سیکرٹ کو بیٹرے کیا ہے, یہ ایلیگیشن ایک سلانڈر ہے. ایسا کہنا کسی پرائم منسٹر ان کیبنٹ کو, یہ لگتا یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ جاسوس ہے. اچھا, آپ لگتا ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غدار ہے. تو کوئی بھی پرائم منسٹر جس کو آپ کھڑے ہو کے کہتے ہیں تم غدار ہو اور میں تمہیں کورٹ لے جاتا ہوں, تو اس کے بعد اس کا خیال اور سوچ ہونا چاہیے کہ میں نے جو فیصلہ کیا تھا, جب میں مطلب پرائم منسٹر ان کیبنٹ جب فیصلہ ہوا تھا, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس ملک کے بارے میں فیصلے لیتے ہیں, تو ہم اگر فیصلے لیتے ہیں تو ہمیں غدار کہا جاتا ہے. تو یہ تو سلانڈر ہے, ڈیفیمیشن ہے, ان کو سو کریں. ہلالی صاحب, یہ جو آج ریزرو سیٹوں کے حوالے سے معاملہ چلا, اس میں بڑے اہم سوالات اٹھ گئے. اس میں عدالت کی جانب سے وکلا نے یہ بھی سوال اٹھا دیا کہ کیا الیکشن کمیشن کو یہ اختیار ہے کہ کسی کو خود آزاد ڈکلیئر کر دے, جب پارٹی بھی کہہ رہی ہو کہ یہ ہمارا امیدوار ہے, امیدوار بھی پارٹی کو اپنا کہے, تو الیکشن کمیشن کے پاس اس کے بعد کیا اختیار ہے؟ آپ اس سے ایگری کرتے ہیں؟ یہ پہلے بھی ریزرو سیٹوں کے معاملے پہ اسی قسم کے کوئی ایشوز تھے جو سامنے آئے تھے؟ نہیں, دیکھیے جی, پہلی بات تو میں کہوں کہ یہ ریزرو سیٹ کا جو معاملہ ہے, میرے خیال میں اس کا فرینکلی یہ مجھے اتنا نہیں پتا قانون کے بارے میں, یہ ریزرو سیٹس کے بارے میں. مگر ریزرو سیٹس اس کو دیے جاتے ہیں, جو مجھے تھوڑا سا پتا ہے, ان کو دیا جاتا ہے کہ وہ جو جیتتے ہیں ان کا ایک پروپورشن ملتا ہے. یہ ٹھیک ہے نا؟ جی جی جی, ایک پروپورشن ملتا ہے. اگر آپ جیت گئے الیکشن تو آپ کے اتنے ریزرو سیٹس آپ کو ملنا چاہیے. تو اگر وہ ریزرو فار دا ونر ہے, جتنی میں نے انگریزی پڑھی ہے, اٹ از ریزرو فار دا ونر.
تو وہ ایک چھوٹا سا میتھس کا ایک کیلکولیشن ہوتا ہے جو آپ کو پتہ چل جائے وہ کتنے سیٹس آر ریزرو فار دا ونر. وہ تو بچہ کہہ سکتا ہے نا, 6 اسٹینڈرڈ کا لڑکا آپ کو ڈویژن کر کے بتا دے گا اتنے سیٹس ان کے حق بنتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اس کے اوپر کیا آپ پیچیدہ معاملہ کر رہے ہیں. مگر گورے کہتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں یہ ایک خصوصی سب کانٹیننٹ کا ہے کہ وہ دے اسپلٹ ہیئرز, وہ کہتے ہیں نا ہیئر اسپلٹنگ جو ہوتا ہے, کمپلیٹ ویسٹ آف ٹائم ہیئر اسپلٹنگ. تو میرے خیال میں ایک مقصد کے لیے انہوں نے یہ کیس کا فیصلہ کرنا تھا. وہ مقصد اگر پورا ہو گیا ہے, جن کا مقصد تھا وہ بتاتا یہ ہے کہ جن کا مقصد تھا ان کا انفلوئنس تھا کیس پہ, اور اگر وہ پورا ہو گیا ہے تو وہ جیت گئے ہیں, نہیں پورا ہو رہا ہے تو نہیں. مگر آئی ڈونٹ تھنک ایز اے میٹر آف سیریس ڈسکشن, یہ ایک سیریس ڈسکشن اس پہ ہونا چاہیے. اس لیے ریزرویشن از اکارڈنگ ٹو دی نمبر آف سیٹس جو آپ جیتتے ہیں. اچھا ہلالی صاحب, اس پہ تھوڑی سی رہنمائی فرمائیے گا. آج بڑے اہم ریمارکس تھے, عدالت چیف جسٹس صاحب نے پوچھا جتنی بھی بینیفیشری جماعتیں تھیں جن کو وہ ریزرو سیٹیں جو کہ سن اتحاد کا یا تحریک انصاف کا رائٹ تھا ان کو ان کی جیت کی مناسبت سے ملنی تھی, تناسب سے, وہ ان کو بانٹی گئی تھیں. ان سے جب پوچھا گیا کہ کوئی اس حق میں ہے کہ سن اتحاد کونسل کی حمایت کے حق میں یا ان کو یہ سیٹیں اس جماعت کو واپس کر دی جائیں, تو اس میں سے کسی نے بھی ایگری نہیں کیا. مطلب بڑا انٹرسٹنگ سی سچویشن تھی کہ آپ لوگوں نے وہاں پہ جتنی موجود جماعتیں تھیں انہوں نے اپنا تو حصہ لے لیا, اپنی جو تناسب سے جیتے تھے اس کا پارٹ تو لے لیا, اب دوسرے کی اس کا حصہ واپس کرنے پہ بھی تیار نہیں, وہ بھی اپنے پاس ہی رکھنا چاہ رہی ہیں. جی بالکل صحیح کیا آپ نے, بڑا اچھا طریقے سے اس معاملے کو سمیٹا ہے. تو آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں, بالکل آئی ایگری ود یو 100%. اور یہی سوال یہی ہونا تھا. نہیں دیکھیے ان لوگ نہیں, آپ دیکھیے پلیز انڈرسٹینڈ, آپ تو لاجکلی موو کر رہی ہیں نا. جی ان لوگ لاجکلی نہیں موو کرتے, ان لوگ کہتے ہیں ہم چاہتے کیا ہے, واٹ از دی اینڈ. اب ہمارا اینڈ ہے ان کو رائٹلی اور رانگلی اس کو ڈینائی کرنا. اب لیٹس ورک بیکورڈ, اب پیچھے آئیں, کیسے یہ ہم کر سکتے ہیں. مانے فیصلہ جو آپ چاہتے ہیں وہ غلط ہو بے شک, آپ ٹھیک طریقے سے غلطی تک پہنچنا چاہیے. دیکھیے اب کیا آپ سمجھ گئی ہیں نا کہ وہ کہتے ہیں نا انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی, یہ لا نہیں ہے, یہ انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے. ٹھیک ہو گیا. سر یہ جو بگڑتی اس وقت سیاسی صورتحال ہے, ظفر صاحب ایک آخری سوال آپ سے, اس کو اگر ڈیفیوز کیا جائے تو آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کا انالیسس کیا ہے, اس کو ڈیفیوز کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ بڑے پولیٹیکل پلیئرز تو ایسا کرنے میں فی الوقت کامیاب ہوتے نظر نہیں آ رہے, ہر جانب سے لب و لہجے میں سختی ہے. دیکھیے آپ اگر واقعی اس معاملے کو حل کرنا چاہتے ہیں اور آپ اس معاملے کو ونس اینڈ فار آل سیٹل کرنا چاہتے ہیں اور آپ پوری دنیا کی سپورٹ لینا چاہتے ہیں اس میٹر کو سیٹل کرنے میں, مانے ناٹ اونلی پاکستانیز مگر پوری دنیا کے جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ایک سیٹل, تو وہ ہوگا ری الیکشن. سمجھ گئے نا. تو پھر آپ کو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے نا کسی چیز کے بارے میں, یہ ٹھیک تھا 47 تھا, 48.5 تھا, 9 تھا, 60 تھا, چھوڑے. ری الیکشن ان 3 months ٹائم, انٹرم گورنمنٹ چیف جسٹس کو آپ دیتے ہیں. اچھا بات ختم. یعنی کہ آپ کو جی انٹرنیشنل آبزرورز کو یو این انٹرنیشنل سیکرٹری جنرل کو خط لکھیں کہ ہمیں انٹرنیشنل آبزرورز چاہیے. ہم الیکشنز کرنے جا رہے ہیں 6 مہینے میں, 3 مہینے میں, جو بھی مرد جو بھی ٹائم ہے, اور ایک ہمیں ٹیم آف آبزرورز چاہیے ہر اسٹیشن پہ, ہر پولنگ, ہر کنسٹیچوئنسی کے ادھر 1-2 ہوں گے, سب چیز وہ دیکھیں گے, ان کا سپورٹ سٹاف ہوگا, اردو ٹرانسلیٹرز, یہ وہ انٹرویوز کے لیے, اور آپ ایک فیئر الیکشن کر لیں. آپ انفیئر تو پھر نہیں کر سکتے نا, اگر آپ انفیئر کریں گے تو انٹرنیشنل آبزرورز کہیں گے یہ تو انفیئر تھا, اس میں تو بڑی دھاندلی ہوئی تھی. اور اگر آپ کی بجلی چلے جاتی ہے بیچ الیکشن میں تو وہ آبزرورز پوچھیں گے یہ کیوں گئی,
ان کو پتا ہونا چاہیے, وہ ادھر ہی ہوں گے آن دا اسپاٹ. ان کا ایک انجینئر ہوگا, وہ کہے گا جی واقعی فیوز ہو گیا. دیکھیے جی جی کرنا تو کر سکتے ہیں نا, کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اس لیے ان کو اگین دے ورکنگ بیکورڈ. وہ کہتے ہیں ہم جیتیں, ہمیں جیتنا ہے, اب وہ کیسے جیتیں, یہی بات, یہ ڈسکشن ہو رہی ہے. یہ نہیں ہے کہ جیتیں گے کہ نہیں, یہ فیئر الیکشن کیا, ہمیں جیتنا ہے. Now how do we work it? How do we get it done? ٹھیک, بہت شکریہ ظفر ہلالی صاحب, سینئر اینالسٹ سر, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ناظرین ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ قانونی اینگل بھی جانیں گے ریزرو سیٹوں کے حوالے سے. یہ جو آج ہمارے معزز جج صاحبان نے سوالات اٹھائے ہیں کہ ایکچوئل میں ہمارے وکلا یا جو ہماری قانون دان ہے وہ اس کو کس اینگل میں لیتے ہیں. ایک بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. اس وقت ہمیں جوائن کیا ہے فیصل ملک صاحب ہیں, سابق ایگزیکٹو ممبر سپریم کورٹ بار. بہت شکریہ فیصل ملک صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ملک صاحب تھوڑے سے لیگل اس کے پوائنٹس ہیں جس میں میں چاہ رہی ہوں کہ آپ مجھے رہنمائی کریں. ملک صاحب آج جسٹس جمال مندوقیل نے بڑے اہم ریمارکس دیے. انہوں نے کہا کہ کیا انتخابی نشان واپس ہونے کے بعد آرٹیکل 17 کے تحت قائم سیاسی جماعت جو ہے وہ ختم ہو گئی تھی, اور کیا انتخابی نشان واپس ہونے پہ سیاسی جماعت امیدوار کھڑے نہیں کر سکتی؟ ان دونوں کا مجھے ذرا آپ بھی قانونی نقطہ نظر سے جواب دیجیے گا. جی میڈم, بات تو بڑی کلیئر ہے کہ اگر جو ہے نا ان کے جو آرٹیکل ہے 208 ہے الیکشن ایکٹ 2017 کا, وہ اس کے تحت تو جو ہے اگر ان کے الیکشن میں جو کوئی فلا ہے تھا یا کوئی ایسی ریگولیرٹی تھی تو اس کو جو ہے جرمانہ کر کے, اس میں جو لکھا ہے لا کے اندر وہ یہ ہے کہ جرمانہ کر کے 2 لاکھ روپے تو آپ اس کو ریگولرائز کر سکتے تھے. اچھا, لیکن انہوں نے تو جو پارٹی ہی ختم کر دی, انہوں نے تو جو ہے وہ نشان ہی ختم کر دیا. تو یہ تو الیکشن لا کے اندر ہے ہی نہیں کہ یہ لکھا, یہ ایسا چیز انصاف میں مطلب لا کے اندر ہے ہی نہیں ہے. یہ بڑا کلیئر ہے اس کے اوپر. ٹھیک, اچھا ملک صاحب مجھے یہ بھی بتائیے گا, جسٹس جمال مندوقیل صاحب نے اگین یہ کہا کہ کیا الیکشن کمیشن کو یہ اختیار ہے کہ کسی کو خود سے آزاد ڈکلیئر کر دے؟ اکارڈنگ ٹو لا اگر ہم دیکھیں اور الیکشن ایکٹ کے حساب سے دیکھیں تو کیا واقعی الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار ہے؟ نہیں میڈم, الیکشن کمیشن کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ اس کی کوئی رجسٹرڈ پارٹی جو ہے وہ پارٹی کو ہی ڈیمولش کر دے, وہ پارٹی کو ہی ختم کر دے, ایلیمنیٹ کر دے, جی پارٹی کو اٹھا کے باہر پھینک دے. یہ تو پھر ڈکٹیٹرشپ کی بدترین مثال ہوگی. یہ تو پھر جو ہے نا وہ جس کو مرضی آپ جو ہے نا رول آف دا گیمز خود ہی سیٹ کریں اور خود ہی جس کو مرضی کھلائیں اور جس کو مرضی گیم سے آؤٹ کر دیں. تو پھر ملک صاحب جو آزاد کیا گیا تھا کینڈیڈیٹس کو, جب آزاد کیا گیا تھا کینڈیڈیٹس کو تو وہ اپنے پارٹی کے نومینیشن پیپر تو آلریڈی سبمٹ کروا چکے تھے, تو پھر وہ آزاد الیکشن کمیشن نے کیسے کر دیا تھا؟ میڈم یہ تو ٹوٹلی انلیگل کام کیا نا جی. یہ تو پاکستان میں گزشتہ 2 سالوں سے جب یہ PTM 3 آئی ہے اس ملک میں, تب سے جو ان سے ہے نا ایسے واہیات قسم کے جو ہے نا وہ کام ہو رہے ہیں, بالکل غیر آئینی کام, غیر قانونی کام, جس سے عدل اور قانون کا انصاف کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے, جس کا قانون کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. ایسی تو میڈم بدترین بھی ڈکٹیٹرشپ, بدترین بھی آمریت میں نہیں ہوتا ایسا جو اب ہو رہا ہے. یہ ان کے پاس کیا اختیار تھا کہ اس کی پارٹی ہی ختم کرتے, کیا اختیار تھا کہ وہ بلے کا نشان چھین لیتے؟ ان کے پاس کوئی تھا ہی نہیں ہے. اور اوپر سے جو ہے نا ان کو انہوں نے ساتھ میں لایا ہوا اس کو جو سسٹم ہے اس کو ساروں کو ہائی جیک کیا ہوا انہوں نے. تو اس طرح تو میڈم نظام نہیں چلتے. اس طرح تو ملک صاحب ایک اور بھی لیگل پوائنٹ ہے, کیونکہ میرے پاس وقت کی بہت زیادہ قلت ہے, میں چاہتی ہوں اس پہ بھی گائیڈ کر دیجئے. یہ سوال آج اٹھایا گیا آنریبل ججز کی جانب سے کہ اگر تحریک انصاف ابھی تک رجسٹرڈ ہے اور یہ ایک سیاسی جماعت رجسٹرڈ ہے تو کسی بھی سیاسی جماعت کو جوائن کیا جا سکتا ہے جو کہ رجسٹرڈ ہے, تو وائی ناٹ تحریک انصاف؟ اس کا بھی بتا دیجیے گا. ہیلو جی اس کا بھی بتائیے گا, کیا تحریک انصاف کو بھی آزاد امیدوار جوائن کر سکتے تھے؟ لیکن معاملہ تو پھر آ گیا نا امبریلا سمبل کا. میڈم بالکل تحریک انصاف تو نہیں نا ختم ہوگی, صرف پارٹی کا جو ہے نا سمبل چھینا گیا جو کہ بالکل ہی غیر آئینی غیر قانونی تھا. انہوں نے سارے یہ PTM 3 نے سارے سسٹم کو ہائی جیک کر لیا تھا اور سارے سسٹم کو اپنے ساتھ میں لایا
اور اس ٹھیک۔ وجہ سے جو ہے نا اس سسٹم کو مجبور کیا. یعنی کہ تو آپ کہہ رہے ہیں پارٹی کا ملک صاحب نشان کی ہی تحریک چھین انصاف کو بھی جوائن کیا جا سکتا تھا، سمبل ہونے کے نہ ہونے کے باوجود بھی. نہ ہونے کے باوجود پارٹی تو الائیو تھی. پارٹی ٹھیک تو ہو گیا، اسی ٹھیک جگہ پہ ٹھیک تھی. آپ کا بھی پارٹی پوائنٹ کو آ گیا. جوائن کر سکتے تھے. میں بٹ صاحب سے بھی کنکلوڈنگ پوائنٹ ان کا لے لوں. بٹ صاحب ذرا گفتگو کو سمیٹتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ریزرو سیٹیں جو ججز کے آج کے ریمارکس تھے یہاں پہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ سنی اتحاد کو ملیں گی یا تحریک انصاف کو ملیں گی؟ یہ بڑا پوائنٹ ہے، آپ کو کیا لگتا ہے بٹ صاحب؟ کیونکہ وہ جوائن کر چکی ہیں سنی اتحاد کو، میرے ساتھ آپ کے جو ایکسپرٹ ہیں لا، میں ان سے بڑا مستفید ہو رہا ہوں کہ انہوں نے بہت ساری قانونی جو باتیں بتائی ہیں جس میں انہوں نے 208 آرٹیکل کا بھی ذکر کیا اور 2017 پارٹی ایکٹ کا بھی ذکر کیا کہ اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اپنا وجود رکھتی ہے تو وہ اس بات کو منواتی کہاں سے؟ اس نے تو ہر جگہ پہ جوڈیشلی کا جو دروازہ ہے وہ کھٹکھٹایا، لیکن اگر اس کو نہیں سنا گیا تو یقیناً یہ رول آف لا کی وائلیشن ہے. رول آف لا کی وائلیشن ہے، یعنی کہ ان کو امبریلا سمبل بھی تو چاہیے تھا نا بٹ صاحب تاکہ ان کو ریزرو سیٹیں مل سکیں، لیکن وہ تو خیر پھر بھی نہیں مل سکی. بہت شکریہ بٹ صاحب، آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. ناظرین آج کے پروگرام سے دیجیے گا اجازت، بشرط زندگی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.